बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 10 अप्रैल है। आज बड़ी अहम खबरें हैं जी। आज पाकिस्तान का जो आइन है 1973 का आइन, उसकी गोल्डन जुबली मनाई गई है। पार्लिमान में जी आज तमाम जितनी भी पार्टीज़ हैं वो इकट्ठी हुई थी। सिर्फ इमरान खान की पार्टी को छोड़कर बाकी तमाम जमहूरी जो सो कॉल्ड जमहूरी पार्टियां हैं वो सारी इकट्ठी हुई थी। लेकिन आज जो है वो एक बड़ी अहम शख्सियत पार्लियामेंट में आई हुई थी, जस्टिस फाइज ईसा साहब, जो कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज हैं और जो कि उमर अता बंदयाल साहब के रिटायर होने के बाद पाकिस्तान के चीफ जस्टिस भी बनने जा रहे हैं। या जस्टिस फाइज ईसा साहब होंगे या जस्टिस एजाजुल हसन साहब होंगे, लेकिन ज़्यादा जो चांस हैं वो जस्टिस फाइज ईसा साहब के हैं। उनको भी आज दावत पर बुलाया गया था। उन्होंने क्या कहा, क्या एक आईनी ओहदा रखने वाले सुप्रीम कोर्ट के वो सीनियर जज हैं, उनको सियासी जमात आज पार्लियामान में बुलाई गई। अगर तो गोल्डन जुबली थी तो ये किसी और उसमें जो है कन्वेंशन में किया जाता। यानी कि तमाम जितनी भी पाकिस्तान की स्टेक होल्डर्स हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को बुलाया जाता, फिर तो जो है जस्टिस फाइज ईसा साहब जाते। लेकिन उन्होंने वहाँ क्या कहा, और इसके साथ साथ आसिफ जरदारी साहब ने भी खिताब किया, शहबाज शरीफ साहब ने भी किया। और आज जो है बाकायदा पंजाब और केपीके को पैसे जारी करने थे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऐन मुताबिक, जो कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है पंजाब के पी इलेक्शन के हवाले से। तो आज वफाकी वजीर खजाना साहब जो हैं उन्होंने पैसे तो नहीं दिए हैं और एक करारदाद जो है वो असम्बली में पेश कर दी है। वो क्या है वो आपके सामने रखेंगे। सेनेट में भी बाकायदा करारदाद जो है मंजूर कर ली गई है, और वो करारदाद क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे। इलेक्शन होने जा रहे हैं या नहीं होने जा रहे हैं। आसिफ जरदारी साहब ने कहा कि जी हम आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और 1973 के आइन के लिए हम हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, आइन को पामाल होने नहीं देंगे। जब अभी उनकी तकरीर ख़त्म ही हुई थी तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो उठकर चले गए। क्या होने जा रहा है? क्या पीपल्स पार्टी ने इनको वाज़िया बता दिया है कि जी हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, हम सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं खड़े होंगे, हम उनका फैसला जो है मनोवन तस्लीम करेंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने क्या तकरीर की वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी जो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने तकरीर से खिताब किया, वो कहते हैं कि हम आईने पाकिस्तान की अहमियत को पहचानना चाहिए, इस पर अमल करना चाहिए। दूसरे पाकिस्तान के 50 साल मुकम्मल होने पर कौमी असम्बली के इजलास में मुनक़दा कन्वेंशन में गुफ्तगू करते हुए जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि मैं यहाँ कोई सियासी तकरीर करने हाजिर नहीं हुआ, बल्कि यहाँ अपने और अपने अदारे की तरफ से कहना चाहता हूँ कि हम आइन के साथ खड़े हैं और अल्लाह के साए के बाद इस किताब का साया हम पर है। उन्होंने कहा कि हम आईने पाकिस्तान की अहमियत को पहचानना चाहिए और इस पर अमल करना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया, आसिफ अली जरदारी साहब ने भी खिताब किया, बिलावल भुट्टो साहब ने भी खिताब किया। आसिफ अली जरदारी साहब ने तो कहा, उन्होंने पूरी एक अपनी जो है सियासी जो उनका एक सारा कैरियर था उसके हवाले से बात की कि कैसे कैसे मेरे ऊपर जो है केसेस बनाए गए। हम पाकिस्तान को मुश्किल वक्त से निकालेंगे और हम आपको निकाल के दिखाएंगे। मेरे सीने में बहुत सारे राज दफन है, कुछ बता चुका हूँ, कुछ नहीं बता सकता। तो एक बड़ी जो है लगी लिपटी उनकी तकरीर थी और कहा कि हम पाकिस्तान को मुश्किल वक्त से निकालेंगे। फिर उन्होंने ये कहा कि जी पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट के हवाले से बड़ी बातें की जाती हैं। जापान जो है वो डिफ़ॉल्ट हो चुका है। इंडिया जो है एक दफ़ा उसके ऊपर ऐसा वक्त था कि उसके पास $1 अरब जो है वो नहीं थे। तो उन्होंने ये सारी मिसालें दी कि कोई बड़ी बात नहीं है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो चुका है, ये सारे जो है मामला ठीक हो जाएंगे, हम पाकिस्तान को निकालेंगे, हम आईने पाकिस्तान की हिफाजत करेंगे। 1973 के आइन के लिए हम हर कुर्बानी देने को तैयार हैं और हम आइन के ऊपर अमल दरामद करेंगे। अब आइन के ऊपर अमल दरामद करने का मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसके ऊपर अमल दरामद होने जा रहा है। और शहबाज शरीफ साहब की आज जो बॉडी लैंग्वेज थी वो भी सब कुछ बता रही थी कि उनका भी टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है। ये करारदादें, ये बिल पेश करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा और सुप्रीम कोर्ट के सामने कोई भी जमात खड़े होने को तैयार नहीं है। अब आज जो है बाकायदा क्या कार्रवाई डाली गई है और क्या जो है वो सिर्फ जो है डिलेइंग टैक्टिक्स जो है उनको इस्तेमाल किया जा रहा है और मजीद खींचा जा रहा है, और इसके अलावा कुछ नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की ज़रिए से आज काबीना का इजलास हुआ जिसमें इलेक्शन अखराजात से मुतालिक बिल की मंजूरी दे दी गई और काबीना के इजलास में पंजाब में इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन को फंड्स की फराहमी की समरी पर मुशावरत की गई। काबीना ने इलेक्शन कमीशन के अखराजात से मुतालिक बिल की मंजूरी दे दी और बिल जो है आज कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया है। और इसके साथ साथ जो है आज सेनेट में भी एक करारदाद मंजूर की गई और उसमें ये कहा गया है कि जी हम जो इलेक्शंस है सूबों के और वफाकी इलेक्शंस हैं वो एक ही वक्त के ऊपर होनी चाहिए और करारदाद जो है उसको मंजूर कर लिया गया। अब इसके ऊपर फवाद चौधरी साहब जो हैं वो कहते हैं कि अगर वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करती है और आज फंड्स नहीं देती है तो वज़ीर-ए-आज़म और काबीना के अरकान 5 साल के लिए नाअहल होंगे। उन्होंने कहा कि जी इनको
ان کے اوپر جو ہے آرٹیکل 6 لگنے جا رہا ہے اگر یہ آج جو کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے مطابق اگر آج یہ پیسے نہیں دیتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں، جو سپریم کورٹ کا واضح فیصلہ موجود ہے کہ جی 10 تاریخ تک جو ہے وہ پنجاب اور کے پی کے کو خاص طور پر پنجاب کو جو ہے وہ الیکشنز کے لیے آپ فنڈ دے دیں گے الیکشن کمیشن کو۔ تو اب آج پیسے نہیں دیے گئے ہیں ابھی تک، جو کل ویسے خبر چلائی گئی اور بعد میں اس خبر کو جو ہے روک دیا گیا، اور آج جو ہے ایک بل پیش کر دیا گیا ہے۔ اب یہ کل جو ہے الیکشن کمیشن کو حاضری ہوگی اور وہ وہاں جا کر بتائیں گے، کیونکہ ان کو باقاعدہ یہ کہا گیا تھا کہ جی اگر آپ کو پیسے نہیں ملتے ہیں تو آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ جی ہمیں پیسے نہیں ملے ہیں، اس کے بعد کا معاملہ ہم دیکھیں گے۔ تو اب کل جو ہے وہ الیکشن کمیشن پیش ہوگا، شاید کل تک جو ہے پیسے دے دیے جائیں، لیکن آج جو ہے یہ کارروائی ڈال دی گئی اور کہہ دیا گیا کہ جی بل جو ہے اس کو منظوری کے لیے پارلیمان میں پیش کر دیا گیا ہے۔ تو یہ جی صورتحال ہے۔ اب آج جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ پیش ہوئے ہیں اسمبلی میں، ان کو بلایا گیا، دعوت دی گئی ہے۔ اب اگر سپریم کورٹ کی جو چیف جسٹس ہیں عمر عطا بندیال صاحب، ان کو بھی دعوت دے دی جاتی اور ان کو بھی بلایا جاتا تو بہت اچھا ہوتا۔ صرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بلانا، اور پھر زرداری صاحب کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے ویسے تقریر کے دوران اپنی کہا کہ جی میرا کوئی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے میں نہیں آیا، میں صرف بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آئین پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اپنے ادارے کے ساتھ کھڑے ہیں، اور آئین کے ساتھ جو ہے ہم کھلواڑ ہونے نہیں دیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اور وہ اس کے اوپر کتنا عمل درآمد ہوتا ہے، لیکن آج آصف زرداری صاحب کی جو تقریر تھی اس میں انہوں نے بالکل واضح کیا کہ جی ہم آئینی اداروں کے سامنے کھڑے نہیں ہوں گے، ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آئین کے تحفظ کے لیے کھڑے ہیں۔ اس لیے شہباز شریف صاحب کا جو منہ ہے اس کے ایکسپریشن بڑے ڈیفرنٹ فیل ہو رہے تھے آج، اور ان کی باڈی لینگویج بھی بڑی عجیب سی تھی، اور وہ ڈرے ڈرے اور عجیب سا ان کا جو ہے وہ کشمکش میں تھے، جیسے ایک بکھلایا ہوا انسان ہوتا ہے۔ یہ جو مرضی بھی کر لیں جی، یہ آخر الیکشن کی طرف ہی جانا پڑنا ہے، اور جیسے کہ ہم نے کل بھی آپ کے سامنے رکھا کہ اگلے 10 15 20 دن کے اندر قومی اسمبلی جو ہے اس کو توڑ دیا جائے گا، اور پھر سارے ملک میں اکٹھے ہی الیکشنز ہوں گے، اور اسی طرح جو ہے یہ معاملات آگے بڑھیں گے۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے ملک کے حالات انتخابات کے لیے ناسازگار قرار دیتے ہوئے قومی اسمبلی میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کے انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کو فنڈ جاری کرنے کے سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے بل پیش کر دیا۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کے انتخابات کے لیے فنڈز کی دستیابی کا بل ایوان میں پیش کرنے کی منظوری دی۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ حکومت پارلیمان کی بالادستی، آئین اور قانون کی بالادستی پر پختہ یقین رکھتی ہے۔ پی ٹی آئی نے ایک باقاعدہ منظم سازش کے ذریعے ملک میں آئین اور قانونی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، قومی اسمبلی سے استعفے پیش کیے اور عوام کے مینڈیٹ کی توہین کی، اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی کی مقررہ مدت سے پہلے تعلیل کروائے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان اقدامات کا واحد مقصد وطن عزیز میں سیاسی افراتفری اور لا قانونیت کو ہوا دینا ہے۔ ملک میں انتخابات کا ہونا ایک آئینی ذمہ داری ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ قومی اور تمام صوبائی اسمبلی کے انتخابات ایک ہی وقت میں نگران حکومت کے زیر اہتمام کروائے جائیں۔ اس سے اخراجات کی مدت میں بچت کی جا سکتی ہے اور انتخابات منصفانہ، آزادانہ اور غیر جانبدارانہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ جی اب اسحاق ڈار صاحب نے بل پیش کر دیا ہے، اب اس کے اوپر دیکھتے ہیں کہ کیا آگے ہوتا ہے۔ لیکن کل جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو ہدایت ہے کہ جی اگر آپ کو پیسے موصول نہیں ہوتے ہیں تو آپ نے آ کر جو ہے سپریم کورٹ کو بتانا ہے کہ جی آپ کو فنڈ نہیں ملے۔ اور اس کے بعد اب سپریم کورٹ دیکھتے ہیں کیا کرتی ہے۔ جتنی بھی پارٹیز ہیں اور وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بھی سپریم کورٹ کے سامنے کھڑا نہیں ہونا چاہتے ہیں، کیونکہ اگر کھڑا ہوں گے اور اسٹریٹ فارورڈ کہیں گے کہ جی ہم فیصلہ نہیں مانتے ہیں اور ہم الیکشن میں نہیں جاتے ہیں، تو توہین عدالت لگے گی اور 5 سال کی نااہلی جو ہے وہ ذمہ آئے گی۔ تو اس لیے اب یہ ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کی جا رہی ہیں، دیکھتے کیا بنتا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اس طرح کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔